सनी भाई, आप जो है उस वक्त जब आपका मसला बना था, आप क्या करते उस वक्त? मैं पुलिस में जॉब करता था, SHO सराय माजा का गनमैन था। अच्छा, तो यहाँ पर मैं जिक्र करना चाहूँगा हमारे जो साबका DPO गुजर चुके हैं भक्कर के, नवीद साहब, उनको भी अप्रिशिएट भी करना चाहूँगा और दिल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इस वक्त आया हूँ 47 में पुलिस तहफ़्फ़ुज़ किराना स्टोर पर। मैं आपको ये बाद में बताऊँगा कि ये पुलिस तहफ़्फ़ुज़ किराना स्टोर इसका नाम क्यों है। इससे पहले मैं आपकी दुकानदार से मुलाकात करवाता हूँ। अच्छा, मैं दोस्तों इस वक्त यहाँ पे आया हूँ भाई सनाउल्लाह के पास, सनी उर्फ सनी भाई, और इनकी मैं आपको एक तस्वीर दिखा रहा हूँ। इस तस्वीर को गौर से देखिएगा। और ये सनाउल्लाह भाई हैं, और ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये तस्वीर इनकी है। आप यकीन इस बात पे करेंगे कि नहीं कि ये तस्वीर इन भाई की है, सनाउल्लाह भाई की, और ये है तकरीबन 8 साल पुरानी। ये बेचारे जो है बीमारी में मुबतला हो गए थे, इम्तिहान में आ गए थे, और बहुत ज़्यादा इनका जो वज़न था वो वज़न तकरीबन सनी भाई कितना था आपका? 200 किलो। 200 किलोग्राम इनका वज़न था, और इतना वज़न था कि हमारे इलाके के अंदर इतना ज़्यादा वज़न किसी का नहीं था। मेरे ख्याल के मुताबिक तो यूँ लगता था जैसे ज़मीन हिलती थी जब हमारे इलाके में ये चलते थे। लेकिन ये बेचारे तकलीफ़ में आ गए और बड़ा सब्र के साथ इन्होंने वक्त गुजारा है, बड़े हालात का इन्होंने मुकाबला किया है, बीमारी का मुकाबला किया है। तो इन्हीं से पूछते हैं कि इनके साथ क्या बीती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सनी भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा क्या मसला बना था और कितना अर्सा आप बीमार रहे हैं? तकरीबन 8 साल हो गए हैं। मैदे का इशू बना था। अच्छा, हाँ, और 8 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो बिल्कुल ठीक हूँ। आप कितने अरसे से ठीक हो गए? तकरीबन 2 साल हो गए। अच्छा, आप मुझे बता रहे थे कि 2-3 मरतबा तो आप बिल्कुल बहुत ज़्यादा सीरियस हो गए थे। हाँ बिल्कुल, घर वालों ने भी उम्मीद छोड़ दी थी, डॉक्टरों ने भी जवाब दे दिया था। भी अल्लाह पाक की करम नवाजी हुई, बिल्कुल ठीक ठाक हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। और ये बाजू को क्या मसला बना है? ये एक्सीडेंट हुआ था तकरीबन 1 साल हो गया, 1 साल हो गया। उस बीमारी के दौरान ही? हाँ, दवाई लेने के लिए जा रहे थे तो काफ़ी। अच्छा, देखिए कहते हैं ना कि दुखी हो जगह दोबारा दुखती है। जब ये बीमारी की हालत के अंदर थे तो फिर ये एक मोटरसाइकिल पे जा रहे थे, तो फिर इनका हादसा हो गया जिसमें इनका बाजू फ्रैक्चर हो गया। ये भी तकलीफ एक अलहदा हो गई, और फिर टांग का भी मसला बना है आपका? हाँ, लेग पे भी जो फ्रैक्चर हुआ है वो अलहदा वाला हादसा हुआ था? वो ज़्यादा हुआ है। 2 हादसे भी इसके दौरान, 2 हादसे भी हो गए थे। तो कि इंसान जो है कैसे कैसे हालात से गुजर रहा होता है। तो आपने फिर ये क्या तजर्बा हासिल किया इस हालात के दौरान? बस यही किया है कि कोई भी बीमारी के टाइम कोई भी साथ नहीं देता, जस्ट अपने अम्मी अबू के जो है ना वही साथ होते हैं। बाकी कोई दोस्त बाप सब ख़त्म, रिश्ते वगैरह सब ख़त्म। अल्लाह पाक बस किसी को ना ये हालात से ना गुजरे, बस अल्लाह पाक सब्र दे, सबसे बड़ी बात है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने सब कुछ ठीक कर दिया है, सब्र किया, अल्लाह पाक ने सब ठीक कर दिया। अच्छा सनी भाई, ये बताइएगा कि इलाज आपका कहाँ चलता रहा है, कौन से हॉस्पिटल में? इलाज मेरा रावलपिंडी में चल रहा था, हॉली फैमिली हॉस्पिटल है उधर। सारा कितना अरसा चलता रहा है वहाँ पे तकरीबन 2 साल। मेडिसिन अब भी चल रही है? नहीं, अब नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अब तो ठीक हूँ। अब बिल्कुल ठीक है? हाँ माशाल्लाह। चलो अल्लाह ताला सेहत दे। अच्छा, और वालिद मोहतरम क्या काम करते हैं? जी, बाबा पहले तो ज़रगर थे, सुनार का काम करते थे, अब तो वो वफ़ात पा चुके हैं। और मेरे साथ मेरी वालदा होती है और मैं होता हूँ, 2 आदमी हैं बस। कितना अरसा हो गया वालिद साहब फौत हुए? तकरीबन 1 साल हो गया। उस वक्त आप बीमार थे? हाँ, काफ़ी बेहतर भी था, काफ़ी बीमार भी था, नॉर्मल ही था। अब इस वक्त आप कौन कौन अफराद हैं आप इस हालत के अंदर ज़िंदगी गुजार रहे हैं? एक ही है बस, मेरी मम्मा, बस और तो कोई भी नहीं है। अम्मी साथ होती है बस। अच्छा, हाँ, भाई लोग हैं लेकिन कभी कहाँ होते हैं, कभी कहाँ होते हैं। साथ जो है ना बस मेरी अम्मी ने दिया है मेरा, अभी तक वो मेरे साथ हैं। देखिए यही बात है ना कि दोस्त जहाँ सारी दुनिया साथ छोड़ जाती है, वहाँ पर एक माँ होती है जो साथ निभाती है। और मैं तो आपको वीडियो में बता रहा हूँ, वैसे तो मैं इनको बारीकी में जानता हूँ कि इनकी वालिदा मोहतरमा इस मुश्किल तरीन हालात के अंदर, 8 साल के जो मुश्किल तरीन हालात थे उस वक्त ये बहुत ज़्यादा सीरियस हालात के अंदर जाने ने ज़िंदगी गुजारी है। वहाँ इनकी माँ इनकी खिदमत करती रही है, और ख़ुद भी बेचारी बुज़ुर्ग हैं, तो उस बुजुर्गी की हालत में वो खुद भी बीमार रहती हैं, और फिर अपने बच्चे की उस हालत में देखना और फिर इसकी खिदमत करना, ये कितना मुश्किल काम होगा। और फिर वालिद मोहतरम जो है एक आस, एक बेटा वालिद के लिए एक आस होता है, और वालिद जो होता है वो बेटे के लिए आस होता है। और वालिद मोहतरम भी इस दार फ़ानी से चले गए, फिर देखें कितना मुश्किल वक्त होगा। और अब भाई जो है आपके एक ही भाई है? हाँ जी, एक ही भाई है, 2 भाई हैं बस। तो उसने कोई आपकी हेल्प की?
ہاں ہیلپ کرتے رہیں, اللہ پاک ان کو بھی خوش رکھے, جہاں بھی رہیں خوش رہیں. بس یہی کہوں گا کہ مشکل ٹائم میں بھائی نے بھی ساتھ دیا ہے, یہ نہیں کہ نہیں دیا. بھائی بھی بہت اچھے ہیں, اللہ پاک ان کی زندگی کرے. وہ فیملی والے ہیں, آپ کو پتہ ہے فیملی والے خود اپنا جو خرچہ ہوتا ہے افورڈ کرتے ہیں. ظاہر ہے فیملی جب بچوں والے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ بھائی کے لیے اتنا تو نہیں ایکسپورٹ کر سکتے نا. لیکن خوشی ہے, بھائی ہے ایک, بس الحمدللہ اللہ پاک اس کو خوش رکھے. سنی بھائی آپ جو ہے اس وقت جب آپ کا مسئلہ بنا تھا آپ کیا کرتے اس وقت؟ میں پولیس میں جاب کرتا تھا, ایس ایچ او سرائے ماجر کا گن مین تھا. اچھا, تو یہاں پر میں ذکر کرنا چاہوں گا ہمارے جو سابقہ ڈی پی او گزر چکے ہیں بھکر کے, نوید صاحب, ان کا بھی یہاں ان کو بھی اپریشیٹ بھی کرنا چاہوں گا اور دل سے ان کو داد دینا چاہوں گا کہ یہ میں نے آپ کو دکھایا ہے پہلے جو ہے پولیس تحفظ کریانہ سٹور لکھا ہوا ہے باہر. یہ بھائی آپ بتائیے گا سنی بھائی کہ یہ کس نے بنا کے دیا ہے؟ یہ ہمارے بہت ہی عزیز ہمارے آفیسر تھے ڈی پی او نوید صاحب, انہوں نے ہیلپ کی ہے, خود آئے, خود وزٹ کیا, خود اوپننگ کی ہے انہوں نے. اور انشاءاللہ انہوں نے جو ہے پرومس کیا ہے کہ ہمیشہ آپ کے ساتھ دیں گے, انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں, ابھی بھی کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ. حال آپ بھی رابطے میں ہوتے ہیں؟ ہاں بالکل ہوتے ہیں. اور یہ ان کا چکر بھی لگا یہاں پہ؟ بالکل بالکل آتے ہیں, جب وزٹ ہوتا ہے تو لازمی چکر لگاتے ہیں. اچھا یار, واٹ اے گریٹ مین یار, اگر ڈی پی او ان کی ہیلپ کرتے ہیں. اور ویسے بھی یہ جس محکمہ کے اندر تھے پولیس محکمہ میں, وہ ان کے میں ان کو جانتا رہتا ہوں کہ وہ تقریباً محکمہ ان کے ساتھ تعلق میں رہتا ہے, اور بڑی اچھی بات ہے کہ ادارہ جو ہے ان کے ساتھ ہیلپ بھی کرتا ہے, تعلق میں رہتا ہے. اور یہ جو ان کی شاپ ہے مکمل دیکھ رہے ہیں آپ, یہ ان کو ڈی پی او نوید صاحب نے بنا کے دی تھی اور وہ ان کی ہیلپ بھی کرتے ہیں. اور باقی بھی تقریباً جو ہے وہ پولیس محکمہ آپ سے رابطے میں ہوتا ہے نا؟ ہاں بالکل, بہت اچھے اچھے آفیسرز ہیں جن کے ساتھ میں نے وقت گزارا ہے, سب آتے ہیں انشاءاللہ اور حوال پوچھتے ہیں, ہیلپ بھی کرتے ہیں, اور وہ جو ہے نا تعاون بھی کر رہے ہیں. نہیں, اتنی زیادہ آپ نے وقت جو مشکل گزارا ہے اس میں آپ نے کسی کے آگے ہاتھ پھیلایا, کسی سے مانگا ہو, یا دوستوں سے آپ نے کیا توقعات کی تھی, یا دوستوں نے کسی نے ہیلپ کی ہو آپ کی؟ نہیں, دوستوں میں تو کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کا میں تعارف کروا سکوں, لیکن کچھ لوگ اچھے ہیں جو خود رات کے ٹائم آتے تھے, ہیلپ کر کے چلے جاتے تھے, وہ بتاتے بھی نہیں تھے ہم نے ہیلپ کی ہے. اللہ پاک ان کی زندگی کرے, اللہ پاک ان کو بہت زیادہ. لیکن قریبی دوست جو ہے وہ ساتھ چھوڑ گئے تھے؟ کوئی بھی نہیں, کوئی. تو یہ بات تو حقیقت ہے, جب انسان بیماری کے اندر مبتلا ہوتا ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ معاف کرتا ہے. ایک امتحان ہوتا ہے انسان پہ. دیکھیے جب کچھ عرصہ بیمار رہتا ہے تو پھر گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے, تو لیکن اس میں تجربہ ہو جاتا ہے, حالات کا تجربہ ہو جاتا ہے, اس دنیا کا تجربہ ہو جاتا ہے, دوستوں کا تجربہ ہو جاتا ہے. پھر جو ہے اپنے قریبی صرف ماں باپ ہوتے ہیں, وہ ساتھ نبھاتے ہیں, اس کے علاوہ مکمل ساری دنیا ساتھ چھوڑ جاتی ہے. تو آگے آپ دوستوں کو, آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گا اس اپنے مشکل جو وقت گزارا ہے اس حوالے سے؟ بس یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ کسی پہ بھی کوئی بھی امید نہیں رکھنی. ساتھ دیتے ہیں جو اپنی فیملی والے دیتے ہیں, اپنی ماں باپ دیتے ہیں, اور ان کے ساتھ ہی بس اچھا سلوک رکھیں, اور ان کے ساتھ جو ہے نا آپ خوش رہیں. باقی کسی سے بھی کوئی بھی امید نہیں رکھیں, کوئی بھی ساتھ نہیں دیتا, سب وقتی طور پہ ہوتے ہیں. اگر دولت آپ کے پاس ہے سب آپ کے ہیں, اگر کچھ نہیں ہے تو آپ ان کے لیے مر چکے ہو. اور میں بس یہی کہوں گا کہ اللہ پاک سب کو صبر دے, ہمت دے اور حوصلہ دے. اللہ تعالیٰ سب کو جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, اور سنی بھائی کو بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اور آپ دوستوں نے ان کے لیے, سنی بھائی کے لیے اسپیشلی طور پہ دعا بھی کرنی ہے. اور اگر 47 شک میں آپ نے اگر آنا ہے, جہان خان کے نزدیک بکر میں 47 شک میں اگر آنا ہے, تو یہاں پر پولیس تحفظ کریانہ اسٹور پر آپ نے وزٹ ضرور کرنا ہے. اور یہ انہوں نے تو نہیں کہا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی حالت دیکھ کر, ان کی صورتحال دیکھ کر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہیلپ بھی ضرور کر دینی ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.